बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 14 जून 2021 है। हम 6th क्लास की सोशल साइंस बुक आवर पास्ट का दूसरा यूनिट पढ़ रहे हैं। यूनिट का नाम है फ्रॉम हंटिंग गैदरिंग टू ग्रोइंग, यानी जो इब्तिदाई इंसान है इसने जो सफ़र तय किया हंटिंग यानी शिकार करने से, या उसके साथ वो जो उसने वो मुख्तलिफ सीड्स वगैरह फूड या कुछ और चीज़ें जमा करने का जो वो पीरियड, उससे लेके उस पीरियड तक की बात जब उसने क्रॉप्स ग्रो करने शुरू किए। और जहाँ तक हिस्ट्री का ताल्लुक है तो जो आर्कोलॉजिस्ट्स हैं यानी माहिरीन जो हैं, इन्होंने इस टोटल जो सारी हिस्ट्री है ह्यूमन हिस्ट्री, इसको 3 अलग अलग फेजेस में, 3 अलग अलग ग्रुप्स में बांट दिया है, अलग अलग पीरियड्स में बांट दिया है। क्योंकि जो इंसान की जो हिस्ट्री है ह्यूमन डेवलपमेंट, ये एक बहुत लंबा पीरियड है और इस लंबे पीरियड में इब्तिदा से लेके जो आज का दौर है यहाँ तक, तो इन्होंने इस पीरियड पूरे पीरियड को 3 हिस्सों में बांट दिया है। पहला पीरियड जो है उसे हम पैलोलिथिक पीरियड कहते हैं। ये असल में ग्रीक लफ्ज़ है और 2 लफ्ज़ का मुरक्कब है। एक है पॉलियो, इसका मतलब हुआ ओल्ड पुराना, एंड लिथोस, लिथोस मीन्स स्टोन, यानी ये कदीम पत्थर का ज़माना हम इसे कहते हैं। और इस कदीम पत्थर के ज़माने को, ये वो वाला हिस्सा है जो 2 मिलियन ईयर पहले से लेके 12,000 ईयर पहले तक, यानी आज से जब हम पहले जाते हैं तो 2 मिलियन ईयर से लेके 12,000 ईयर्स तक का जो ये पूरा पीरियड है, इसे हम पैलियोलिथिक पीरियड कहते हैं, यानी कदीम पत्थर का ज़माना। और ये टोटल जो हमारी ये हिस्ट्री है, टोटल जो हमारा ये लाइफ स्पैन है इस यूनिवर्स वर्ल्ड का हिस्ट्री का, तो इसका 99% ये कवर करते हैं, ये वाला हिस्सा कवर करता है। इसको 3 ग्रुप्स में डिवाइड किया गया, क्योंकि ये एक लंबा स्पैन है टाइम का, तो इसे 3 अलग अलग हिस्सों में बांटा गया है इस पैलियोलिथिक पीरियड को। एक इसमें आता है जो पहला लोअर पैलियोलिथिक पीरियड, या जिसे हम कदीम पत्थर का ज़माना, और उसके बाद इसमें आता है मिडल दरमियानी पत्थर का ज़माना, और उसके बाद अपर पैलियोलिथिक यानी जो इसके आखिरी दौर, जो आखिरी पीरियड है वो वाला हिस्सा। तो इस तरह 3 हिस्सों में इसे फर्दर बांटा गया है और तीनों जगहों पे, तीनों इन पीरियड्स में मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स होती रही, इंसान आगे बढ़ता रहा। उसके बाद जो दूसरा पीरियड है जिसे हम मिडल स्टोन एज कहते हैं, तो ये वाला हिस्सा जो है ये 12,000 साल पहले से लेके 10,000 साल तक का जो पीरियड है, 2000 साल का ये पीरियड, तो इस पीरियड को हम मेसोलिथिक पीरियड कहते हैं या मिडल स्टोन एज कहते हैं। तो इसमें कुछ, इस पीरियड में कुछ एनवायरमेंटल चेंज आ गई। लोग जो थे, इंसान जो थे,
انہوں نے جو سٹون تھی اس کے ٹولز بنانے شروع کیے، لیکن یہ ٹولز وہ تو اس ٹولز سے پہلے بھی بناتے تھے، لیکن اس دور کے ٹولز جو تھے وہ کافی ٹنی اور کافی شارپ ہوا کرتے تھے اس پیریڈ میں۔ تو ان شارپ ٹنی جو ٹولز ہیں انہیں مائکرولیتھز کہتے ہیں۔ تو مائکرولیتھز جو یہ ہتھیار ہوا کرتے تھے، ٹولز ہوا کرتے تھے، تو عام طور پر کیا ہوتا تھا، یہ پتھر کے بنائے جاتے تھے، لیکن ان کا جو ہینڈل ہوتا تھا وہ یا تو لکڑی کا ہوتا تھا یا بونز کا بنایا جاتا تھا۔ لیکن ان ٹولز کے ساتھ ساتھ جو ابتدائی جو پہلا والا حصہ ہے پالیولیتھک ایج کے جو ٹولز تھے ان کا استعمال بھی کنٹینیو ہوتا رہا۔ اور اس کے بعد جو تیسرا پیریڈ ہے جسے ہم نیولتھک یعنی نیو سٹون ایج کہتے ہیں، تو یہ وہ والا حصہ ہے جو 10,000 سال کے جو 10,000 پہلے سے شروع ہوتا ہے، اس والے حصے کو نیولتھک ایج کہتے ہیں۔ اور اس پیریڈ میں انسان نے بہت شارپ ٹولز بنائے اور تھوڑی بہت جو وہ ٹولز تھے ان میں ماڈیفیکیشن آ گئی۔ تو اس کے یہ 3 پیریڈز تھے کہ جہاں پر ہم اس ہسٹری یا اس ہیومن ڈیولپمنٹ کو بانٹ سکتے ہیں۔ اب انوائرمنٹ میں کچھ چینجز آ گئی۔ 12,000 سال پہلے سے کچھ میجر چینجز آ گئی کلائمیٹ میں، یہ نیچرل تھی، تو ایک شفٹ ہو گیا اس ایٹماسفیئر کا، تھوڑا یہ سردی کا جو عالم تھا اس سے تھوڑا گرمی کی طرف، وارمنیس کی طرف، یہ زمین کی جو خاصیت جی ایٹماسفیئر کی جو پوزیشن تھی چینج ہو گئی بائی نیچر۔ تو اس سے کیا ہو گیا، چونکہ گرمی سے گراس لینڈز وجود میں آ گئی، اور ان گراس لینڈز کی وجہ سے جو یہاں پر جنگلی جانور تھے، یہ تو تب تک سارے یہی جنگلی ہی تھے، تو کیونکہ انہیں کوئی پالتا نہیں تھا، ٹائم نہیں کیا جا رہا تھا، تو ان میں ڈیئر جو ہرن، اینٹیلوپ تھے، شیپ تھے، کیٹل تھے، لیکن یہ سب جنگلوں میں بائی نیچر پائے جاتے تھے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں، وہ حیوانات ہیں جنہیں گراس کی ضرورت تھی۔ تو اب چونکہ گراس لینڈ جب وجود میں آ گئے تو آٹومیٹیکلی ان کی تعداد بڑھتی گئی۔ جو ہنٹرز تھے اب انہیں کچھ نئے تجربات کا مشاہدہ ہوا، کچھ نئی چیزیں انہوں نے دیکھی۔ انہوں نے دیکھا کہ یہ جو جانور ہیں ان کے فوڈ ہیبٹس کیا ہے، ان کی جو بریڈنگ سیزنز ہیں وہ کیا ہیں، یہ بچے کب پیدا کرتے ہیں۔ تو ان چیزوں سے انسان کو یہ جو جانور تھے انہیں پالنے میں مدد ملی، اور انہیں اس کے لیے تھوڑا جو علم تھا وہ فراہم ہوا۔ تو اسی پیریڈ میں چونکہ گراس لینڈز وجود میں آ گئے، تو اب ان گراس لینڈز میں کہیں کچھ ایسے پودے بائی نیچر وجود میں آ گئے جن میں ویٹ تھا، بارلے تھا، رائس تھا، لیکن یہ کلٹیویٹڈ انداز میں نہیں تھا، یہ خود ہی اگتا تھا، تو جنگلی نیچر کا ہی تھا۔ تو ان چیزوں کے جو پھل تھے ان کو ان لوگوں نے جمع کرنا شروع کر دیا، اور انہوں نے ان کا بغور مطالعہ کیا اور دیکھا کہ یہ کب یہ جو ایسے جو پھل ہیں کب پیدا ہو جاتے ہیں اور کب یہ پھر میچور ہو جاتے ہیں، رائپ پکے ہو جاتے ہیں۔ تو اس چیز کو جب ان لوگوں نے غور سے دیکھا، مشاہدہ ان چیزوں کا کیا، تو اس سے انہیں ایک مدد ملی کہ یہ جو کراپ گرو کرنے کا جو عمل ہے، کاشتکاری جو کا عمل ہے، تو اس میں انہیں اس مدد ملی اور انہیں اس چیز کا علم ہوا۔ تو اس طرح یہ لوگ اب فارمرز بن گئے۔ تو اس دور میں یہ لوگ تھے،
इन्होंने एक चीज़ और भी देख ली कि जानवर जो इनके इर्द गिर्द थे, इन्होंने इनका मुशाहिदा किया, गौर किया, और कुछ इन्हें लगा कि इनमें से कुछ जेंटल हैं, कुछ शरीफ मिजाज के हैं। तो इन्होंने इन जानवरों को इन्हें थोड़ा अपने जो जहाँ पर ये गार वगैरह में रहते थे, तो इन दहनों के नज़दीक इन्हें कुछ गुज़ा छोड़ दी और ये गुज़ा खाते रहे, और इस तरह इनके दरमियान एक थोड़ा एक मेल जोल सा हो गया। और इन जानवरों में सबसे पहले जो इंसान ने जिसे टाइम करना शुरू किया, जिसे पालतू बनाना शुरू किया, तो इसमें सबसे पहले डॉग था। और उसके बाद जो शीप्स गोट्स थे, तो ये इन लोगों को भी इन्होंने कुछ दाने डाले, तो ये भी इनके नज़दीक आते गए, और इस तरह इंसान अब ये इन जानवरों को पालने वाला भी बन गया, हर्डर्स बन गए। तो ये वो पोर्शन थी हिस्ट्री थी जो जिस तरह जिन हालात से एक चेंज इन्वायरमेंट में आ गई। अब लोगों को, जो उस वक्त लोग थे, उन्हें अब उनका जो माइंड था वो शिफ्ट हो गया, और उस शिफ्ट से एक पॉजिटिव चेंज आ गई जो आगे जाके इनकी सेटलमेंट में काफ़ी मावन साबित हो गई। थैंक यू।